औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। बीमारों को अल्लाह ताला शिफा अता फरमाए। जो लोग बे औलाद हैं तो अल्लाह ताला उन्हें औलाद नसीब फरमाए। जो लोग शादी को लेकर परेशान हैं तो अल्लाह ताला उनके नसीब खोल दे। और जो लोग जिससे पसंद की शादी करना चाहते हैं उनके आपस में अल्लाह ताला नसीब मिला दे, एक दूसरे के हक़ में उनको बेहतर बना दे, आमीन। जो लोग स्टूडेंट्स हैं, एग्ज़ाम दे चुके हैं, दे रहे हैं या देने वाले हैं, अल्लाह ताला सबको आला नंबरों से कामयाब करे, आमीन। और अल्लाह ताला आप लोगों की तमाम मसलों को हल करे, आमीन। और भी आप लोगों की जो जो मसाइल हैं, मकासिद में आपको कामयाबी अता करे अगर जायज़ हैं, और मसाइल जो हैं उनसे आपको अल्लाह ताला निजात दिलाए, आमीन। व्यूअर्स मुझे भी अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल हर मुश्किल के हल में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा बना के लाई हूँ वो बहुत ही आसान अमल है और बहुत ही गारंटेड अमल है, और उम्मीद करती हूँ इस अमल की बरकत से आपके तमाम मसले, तमाम परेशानियाँ हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। तो वजीफ़ा मैं आपको बताने से पहले अपने चैनल के लिए रिक्वेस्ट करूँगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी डेली अपलोड होने वाली जो वीडियो है वो आपको मिलती रहे, और वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले हासिल करने के लिए बेल आइकन जो है उसे प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है वो जैसे ही वीडियो अपलोड हो फ़ौरन मिल जाए। और ये बात मुझे इसलिए रोज़ बतानी पड़ती है क्योंकि कुछ लोग न्यू होते हैं, वीडियो जो है न्यू चैनल ज्वाइन करते हैं या यूट्यूब पर भी न्यू होते हैं, तो उनको इस चीज़ का इल्म नहीं होता, इसलिए रोज़ कहना पड़ता है। और बाकी मेरी वीडियोस अच्छी लगें लाइक ज़रूर कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं मेरी हौसला अफजाई के लिए। शुक्रिया। तो व्यूअर्स वजीफ़ा बताने से पहले मैं आपसे ये कहूँगी, मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया कि मैं अपना सेल नंबर जो है या व्हाट्सअप नंबर जो है मैंने नहीं दिया हुआ है, कहीं भी नहीं दिया हुआ है, चैनल की किसी मतलब जगह पर या वीडियोस में, ना कमेंट्स में, और ना ही मेरा ऐसा कोई इरादा है कि मैं अपना सेल नंबर या व्हाट्सअप नंबर जो है वो दूँ। मैंने सिर्फ़ और सिर्फ अपना जीमेल की जो आईडी है वो आपको बता दी है, lailagulkhan@gmail.com। ये मेरा मेल एड्रेस है। आप लोगों को जो भी मसला है, जो भी परेशानी है, जो भी आप जानना चाहते हैं या मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप मुझसे मेल पर रब्ता कर सकते हैं, ठीक है। ईमेल एड्रेस मैंने आपको बता दिया है, तो आप सिर्फ मुझसे वहाँ रब्ता कर सकते हैं। और जो लोग मेरा सेल नंबर मांगते हैं, व्हाट्सअप नंबर मांगते हैं, उनसे मैं माजरत करना चाहूँगी कि मैंने अपना नंबर नहीं दिया हुआ और ना ही मेरा नंबर अपना देने का कोई इरादा है, ठीक है। तो बाकी जो कमेंट्स में अगर किसी ने कोई नंबर दिया भी हुआ है तो उनसे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है, और ये बताना ज़रूरी था क्योंकि कुछ लोग फिर रब्ता करते हैं और फिर आगे से लोग पैसे मांगते हैं और आप लोग दे देते हैं और फिर नाम मेरा लगा देते हैं कि आप पैसे लेती हैं। तो मैं किसी से पैसे नहीं लेती हूँ और ना मैंने कभी किसी से हदिया लिया है, ना मेरा ऐसा कोई मतलब काम है कि मैं हदिया लेके किसी के लिए कोई काम करूं। तो मैं नहीं करती, ना मैं किसी के लिए अमल करती हूं, ना मैं किसी के लिए इस्तिखारा करती हूं, क्योंकि लोग इस्तिखारा करने के लिए भी बोलते हैं। तो मैं किसी के लिए इस्तिखारा भी नहीं करती, ना ही मैं किसी के लिए कोई वजीफ़ा करती हूँ। जो करना है आप लोगों ने खुद करना है, ठीक है। तो हदिया लेने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो चले वजीफ़े की तरफ चलते हैं। तो आज का जो वजीफ़ा है वो मैं आपको बता देती हूँ किस तरीके से करना है। आप लोग वीडियो शुरू से एंड तक देखा करें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए, और अगर समझ ना आए तो आप वीडियो को दोबारा देखा करें, और जो साथ में लिखा होता है, जो चीज़ें रह जाती हैं बताने में, वो मैं साथ में लिख देती हूँ ताकि आपको दोनों तरीके से फ़ायदा हासिल हो सके। लेकिन जो फिर भी आप लोग ठीक से वीडियो देखते नहीं हैं, ना सुनते हैं, तो फिर मुझसे कमेंट में आप लोग सवाल करते हैं। तो वजीफ़ा जो है ये हर मुश्किल के लिए है, हर परेशानी से निजात के लिए है, और हर मकसद में कामयाबी के लिए है। मुझे मेल्स आई कि किसी ने कहा कि हमारी बीवी जो है वो नाराज़ हो गई है, परेशान, वो इस वजह से बहुत परेशान है, यानी वो अपने माँ बाप के घर जाके चली गई हैं और वो चाहते हैं कि वो वापस आ जाएं, ठीक है।
اب یہ ایک بہت بڑی پریشانی ہے، ٹھیک ہے۔ اور کسی نے کہا میل کی ہے کہ ان کے پیسے پھنسے ہوئے ہیں اور جن سے وہ پیسے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے وہ وظیفہ مانگ رہے ہیں۔ تو جو آج کا وظیفہ ہے اس میں یہ مقصد بھی منشن کر دیتی ہوں کہ آپ اس مقصد کے لیے بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی آپ کا جو بھی مقصد ہے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں جو میں آج آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے، کوئی مسئلہ ہے تو بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ عمل بہت ہی آسان ہے اور اس کو کس طریقے سے کرنا ہے وہ اب آپ کو میں بتا دیتی ہوں۔ آپ نے سب سے پہلے وضو کر لیں، وضو کر کے کسی بھی ٹائم، ٹھیک ہے، اگر تو آپ نے اس کو نفل نماز کے ساتھ کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس کی اجازت لینے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، اس کی اجازت عام ہے۔ اگر آپ اسے نفل نماز یعنی حاجت کے نفل ادا کرنے کے بعد پڑھنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ اسے اس ٹائم پر پڑھیں گے جس ٹائم پر نفل نماز ادا کی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب عشاء کے بعد سب سے بیسٹ رہے گا اگر آپ کرنا چاہیں تو 2 رکعت حاجت کے نفل ادا کر کے اپنے مقصد کی نیت کریں کہ جس مقصد کے لیے آپ یہ عمل شروع کرنے لگے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے یہ عمل اس طرح کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 11 تسبیحاں یعنی 1100 بار استغفار پڑھنی ہے۔ اب استغفار آپ چھوٹا پڑھیں یا استغفار کا کوئی بھی کلمہ آپ پڑھنا چاہے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ 1100 بار آپ نے استغفار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، درود شریف پڑھ لیں، اور درود شریف 1 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، 3 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، زیادہ پڑھنا چاہے تو زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے 11 تسبیحاں یعنی 1100 بار لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ہر پریشانی سے نجات کے لیے، ہر مسئلے کا حل اس اللہ تعالیٰ کی کلام میں ہے۔ آپ اس کو پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی پریشانی ہوتی ہے وہ اس عمل کے کچھ دن کرنے سے ہی ختم ہو جائے گی۔ اور پھر دوبارہ بتا دیتی ہوں، پہلے حاجت کے نفل ادا کریں۔ حاجت کے نفل ادا کرنے کے بعد آپ 1100 مرتبہ یعنی کہ 11 تسبیحاں 1100 مرتبہ آپ نے استغفر اللہ پڑھنا ہے یا استغفار کا کوئی بھی کلمہ آپ پڑھ لیں، اور اس کے بعد درود شریف پڑھیں۔ درود شریف پڑھنے کے بعد لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم 1100 مرتبہ پڑھیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر جب کمپلیٹ ہو جائے تو پھر درود شریف پڑھیں اور اپنے مقصد کے لیے، جس مقصد کے لیے آپ نے دعا مانگی تھی شروع میں جو نیت کی تھی، اس کے لیے نہایت ہی عاجزی کے ساتھ رو کے گڑ گڑا کے اللہ سے دعا کیجیے۔ انشاءاللہ جس مسئلے کے لیے بھی آپ اس عمل کو شروع کریں گے وہ مسئلہ کچھ ہی دن کے اس عمل سے حل ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ دوسرا جو طریقہ وہ یہ ہے کہ اگر آپ اسے حاجت کے نفل ادا کیے بغیر پڑھنا چاہے تب بھی پڑھ سکتے ہیں، تو اس کے لیے کوئی ٹائم فکس نہیں ہے، آپ اسے اینی ٹائم یعنی کسی بھی وقت وضو کر کے پڑھنا، اپنے وضو کی حالت میں آپ کسی بھی نماز کے ساتھ یا چلتے پھرتے یعنی کہ آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ بس آپ کی تعداد جو ہے اس کا آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ آپ کی تعداد جو ہے وہ کم نہ رہ جائے، اور جو تعداد آپ کو بتائی جا رہی ہے اس کے مطابق پڑھیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو جیسے آسانی ہے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ اسے سارا دن میں بھی کر سکتے ہیں، اس کی تعداد پوری کر سکتے ہیں، اور اگر ایک جگہ بیٹھ کر پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ باقی آپ کو جیسے آسان لگے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اور دوسری ایک اور بات خاص میں اس وظیفے کے ساتھ آپ کو کہتی چلوں کہ اگر آپ لوگ کوئی اور عمل کر رہے ہیں، کوئی اور وظیفہ کر رہے ہیں تو وہ اس کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس عمل کو آپ نے ہمیشہ کرنا ہے۔ آپ جب اس کو اپنی روٹین کا حصہ بنائیں گے، ٹھیک ہے، 1100 بار استغفار بھی پڑھیں گے اور 1100 بار لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم بھی پڑھیں گے ڈیلی، تو آپ کو بہت سارے فائدے حاصل ہوں گے، ٹھیک ہے۔ جو بھی آپ کی پریشانی ہوگی، جو بھی مسئلہ ہوگا، رزق کی تنگی بھی دور ہو جائے گی، دشمنوں سے اگر آپ پریشان ہیں تو وہ بھی دور ہو جائے گا، دشمنوں سے بھی نجات حاصل ہو جائے گی، اور اگر آپ کو کوئی بیماری ہے، بیماری سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی اپنے آپ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرما دیں گے، ٹھیک ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، اس کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے۔ تو یہ تھا میرا آج کا وظیفہ، اور
آپ کو میں امید کرتی ہوں کہ میرا آج کا وظیفہ جو ہے وہ آپ کو اچھا لگا ہوگا، اور میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ میری انشاءاللہ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ فی امان اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا